अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर बहन सिस्टर्स, हाल ही में इंडिया में एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया पेश आया जिसके बारे में जितना भी अफसोस किया जाए वो कम है। वो एक सुसाइड का वाकया था। एक लड़की जिसका नाम आयशा आरिफ खान बताया जाता है, जिसने कुछ प्रेशर्स के अंदर आके खुदकुशी कर ली। अब जाहिर सी बात है, जब इतना एक ट्रैजिक वाकया होता है तो इसमें फिर और वो भी सुसाइड का मामला हो तो उसमें फिर दो कैंप्स बन जाते हैं। कुछ लोग जो हैं वो लड़की को ब्लेम कर रहे हैं, कुछ लोग उसकी फैमिली को ब्लेम कर रहे हैं। और मेरे पास जो हकाइक पहुंचे हैं, जो डिफरेंट वेबसाइट्स है, जो लिंक्स मेरे साथ लोगों ने शेयर किए हैं, उसकी बेस पे जो इन्फॉर्मेशन मुझ तक पहुंची है उसमें तो ये बात समझ में आ रही है कि ये लड़की जो है, इसके जो हस्बैंड था बेसिकली वो निकाह के बाद जहेज की डिमांड कर रहा था और जहेज की डिमांड्स इसकी फैमिली जो है वो नहीं पूरी कर पा रही थी, जिसके प्रेशर में आके ये लड़की जो है इसने खुदकुशी कर ली। इसकी एक कॉन्वर्सेशन थी फोन के ऊपर, टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन इसके फादर के साथ, जो कि मंजर आम पे आई, जिसमें इसने इनके वालिद जो थे और इनकी वालिदा बहुत कोशिश कर रहे थे इनको समझाने की कि आप खुदकुशी ना करें, आप अपनी जान ना लें। आपको शायद इनका भाई गालिबन उसके बारे में कहा जा रहा था कि वो आपको पिक करने आ रहे हैं, आप कहाँ पे हैं। और लेकिन वो लड़की उस टाइम पे तो मान गई फोन पे कि जी ठीक है, मैं जो है ना वेट करती हूँ या मैं नहीं करती, लेकिन बहरहाल उसने अपनी जान ले ली। देखिए, सबसे पहली बात तो इसमें दो मेन इश्यूज हैं जिस पे मैं बात करना चाहूंगा। सबसे पहले तो ये कि जहेज की लानत जो है ना, ये दीन इस्लाम में इसका कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। हम लोगों ने खामखा कुछ ऐसी चीजों को रस्म बना लिए हुआ है जिसकी वजह से सोसाइटी में लोगों के ऊपर इतना ज्यादा अनडू प्रेशर क्रिएट होता है, इतना प्रेशर क्रिएट होता है कि इस तरह के वाकयात पेश आते हैं जहां पे न सिर्फ माँ बाप बल्कि वो बच्ची बेचारी जिसकी शादी हुई है उसको आपने खामखा एक साइकोलॉजिकल टॉर्चर से गुजार दिया। और वाकई में हम सबको इसके ऊपर स्टैंड लेना चाहिए कि जब हम एक तरफ तो कहते हैं कि जी जहेज एक लानत है, लेकिन जब अपनी बारी आती है तो सारे जहेज लेने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो अगर हम समझते हैं कि जहेज एक लानत है तो फिर इस लानत को अपने घर में क्यों लाना चाहते हैं? आप आज यहां से बाहर निकले, आप लोगों से इंटरव्यू करें कि भाई आप क्या समझते हैं, जहेज एक लानत है कि नहीं है? हर बंदा कहेगा जहेज लानत है, लेकिन अपने लिए वो पसंद कर रहे होते हैं। जब वो किसी की बेटी को लेके आते हैं तो पहले डिमांड शुरू कर देते हैं कि जी गाड़ी भी होनी चाहिए और फलां भी होना चाहिए और कपड़े और ये और ज्वेलरी और पता नहीं क्या कुछ लोगों से मांगना शुरू करते हैं। यानी बेटी तो तुम्हारी मांग ही रहे हैं, साथ साथ तुम्हें प्रॉपर्टी भी चाहिए उसकी। यानी इतना सारा कुछ मांगते हैं, इतनी लालच है, इतनी ग्रीड है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है जहां पे आपने फरमाया कि यानी अगर इब्ने आदम को एक सोने का पहाड़ भी पूरा आप दे दो ना तो वो दूसरा डिमांड करेगा, और कोई चीज उसका पेट नहीं भर सकती सिवाय कब्र की मिट्टी के। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। यानी ये जो कंपटीशन है ना दूसरों के साथ, ग्रीड में, लालच में, ये चलता रहेगा हत्ता कि तुम कब्रों में ना उतर जाओ। तो ये वाकई में हम सबको मिलकर आवाज उठानी पड़ेगी अगर हम चाहते हैं कि हमारे माशरे से ये जहेज जैसी लानत और इस किस्म के जो प्रेशर्स है अनड्यू जो कि फैमिलीज पे क्रिएट किए जाते हैं, उनको माशरे से वंस एंड फॉर ऑल खत्म किया जाए। ये तो है इसका पहला एस्पेक्ट। दूसरा एस्पेक्ट ये है कि क्या खुदकुशी करना जो है, नो मैटर व्हाट द सर्कमस्टेंस, इज दैट समथिंग दैट इज परमिसिबल? क्या खुदकुशी करना, सुसाइड करना जो है वो एक वैलिड ऑप्शन हो सकता है? तो देखिए, जवाब है नहीं। सुसाइड इज नेवर अ गुड आइडिया। सुसाइड इज नेवर अ गुड आइडिया। मैं जब ऑस्ट्रेलिया में अपना मास्टर्स डिग्री करने गया था, वहां पे मैंने एक प्रॉपर एक कोर्स किया था जिसका नाम था द सुसाइड इंटरवेंशन प्रोजेक्ट, और उसमें हम लोगों ने केस स्टडीज पढ़ी थी, सिनेरियोस पढ़े थे जहां पे डिफरेंट लोग जो हैं वो किस किस किस्म की डिप्रेशन से गुजर सकते हैं। और वो तो चले, वो तो एक सेक्युलर एजुकेशन का मॉडल था जहां पे ये बात सामने आ रही थी कि सुसाइड नहीं करनी चाहिए। हमारा दीन तो बिल्कुल इस चीज को हराम कहता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह किसी के ऊपर कोई बोझ उसकी कैपेसिटी से ऊपर नहीं डालता। जो भी मुसीबत, परेशानी, डिफिकल्टी आपकी लाइफ में आई हुई है, जान लें कि आप की कैपेसिटी के अंदर है, आप उसको सह सकते हैं। लेकिन हम लोग गिव अप बहुत जल्दी कर जाते हैं। हमें शैतान जो है ना वो मायूस कर देता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह। अल्लाह ताला की मगफिरत से, अल्लाह ताला की रहमत से कभी मायूस नहीं होना। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं फइन्ना मअल उसरि युसरा, इन्ना मअल उसरि युसरा। यकीनन हर मुश्किल के साथ ही आसानी भी पैदा हो जाती है। फिर फरमाया हर मुश्किल के साथ आसानी होती है। तो कभी कभार ना इंसान बहुत बेसब्रा हो जाता है, बहुत जल्दी गिव अप कर जाता है। No matter what the situation, no matter what the consequence, we have to understand कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला तुम्हें आजमाएंगे मिनल खौफी वल जू व नक्सी मिनल अमवाली व अनफुस व समरात व बशिर साबिरीन। तो इंसान को हमेशा सब्र का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। नो मैटर व्हाट हैपेंस। मेरा दिल, यकीन करें, फट रहा था जब मैं सुन रहा था
ان کے والد کی بات ان کو فون کے اوپر کہ وہ کتنا بیچارہ مطلب وہ بیگ کر رہے تھے کہ پلیز میرے بیٹے ایسے نہیں کرنا، پلیز بیٹا کچھ ایسا نہ کرنا، کوئی فضول حرکت نہ کرنا. انہوں نے اما عائشہ رضی اللہ عنہا کا واسطہ دیا کہ بیٹا تمہارا نام اما عائشہ کے نام کے اوپر رکھا ہوا ہے، پلیز ایسا نہ کرنا. اور جب ایک شخص خودکشی کرتے ہیں تو یقین کریں حرام کیوں ہے، اس کی ایک وجہ تو یہ آپ اپنی جان کو نقصان پہنچا رہے ہیں. دوسرا یہ کہ آپ کے ساتھ جتنے بھی لوگ افیلیٹڈ ہیں آپ ان سب کو ٹراما میں ڈال کے جا رہے ہیں. اس باپ کے ساتھ کیا ہوا ہوگا، اس ماں کے ساتھ کیا ہوا ہوگا، اس کے بہن بھائیوں کے ساتھ کیا ہوا ہوگا. اس لڑکی نے خود ایڈمٹ کیا کہ میرے ماں باپ بہت اچھے ہیں، میرے بہن بھائی بہت اچھے ہیں، بس اس کو اپنے ان لا سے مسئلہ تھا. تو ماں باپ کا بیچاروں کا کیا قصور تھا؟ انہوں نے کیا بگاڑا تھا کہ جن کے لیے آپ نے ان کو کہا کہ آپ کیس بھی نہ لڑیں، آپ کوئی بات نہیں آپ کیس ڈراپ کر دیں، کب تک آپ کیس لڑیں گے؟ ان کے اوپر کیا گزری ہوگی. میں یقین کریں میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ ایک انسان کس اذیت سے گزر رہا ہوگا، خود بھی جنہوں نے اپنے آپ کو اذیت میں ڈالا اور اپنی فیملی کو بھی. تو یہ ایک انتہائی حرام عمل ہے. اور کبھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو کبھی ایسی کوئی ڈیفیکلٹی ہو، کوئی ڈپریشن ہو، اینگزائٹی ہو، کچھ بھی ہو، پلیز ریچ آؤٹ ٹوورڈز یور فرینڈز اینڈ فیملی. کسی سے بات کریں پلیز. اس طرح کی کوئی حرکت کرنے سے پہلے، اپنے آپ کو سیلف ہارم کرنے سے پہلے ضرور کسی تک ریچ آؤٹ کریں تاکہ وہ آپ کو کاؤنسل کر سکیں، آپ کی مدد کر سکیں. اینڈ بلیو می دیر از آپشنز، دیر آر آلویز آپشنز، دیر از آلویز سولوشنز. کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ آ کے بالکل ڈیڈ اینڈ آ جاتا ہے. ہمیشہ کوئی نہ کوئی امید کی کرن ضرور ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں دیر از لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل. ہمیشہ اس لائٹ کو ڈھونڈنا چاہیے اور یقیناً اگر آپ ڈھونڈیں گے تو آپ کو مل جائے گی. فائنلی آخر میں اس پہ بات کروں گا کہ کیا اب کسی نے اگر سوسائڈ کر لیا تو اس کے لیے ہم دعا مانگنا چھوڑ دیں؟ کیا اس کی مغفرت کی دعا ہو سکتی ہے؟ بالکل ہو سکتی ہے. سوسائڈ جو ہے یہ ایک میجر سن ہے، ایک گناہ کبیرہ ہے، لیکن کفر نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر پتہ چلتا تھا کہ کسی نے سوسائڈ کی ہے تو اس کا جنازہ نہیں پڑھا، لیکن صحابہ کو پڑھنے سے نہیں روکا. جس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ لوگوں کو ڈٹر کرنا چاہتے تھے کہ سوسائڈ مت کرو، اللہ تعالیٰ کے اوپر گیو اپ نہ کرو، یعنی اللہ تعالیٰ کا جو کفران نعمت نہ کرو. یعنی اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو بھی نعمتیں دی ہیں کبھی بھی اتنے ہوپلس نہ ہو جاؤ کہ مایوسی میں چلے جاؤ، جو کہ خود ایک کفر ہے. سو اس چیز سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ڈٹر کرنے کے لیے خود تو جنازہ نہیں پڑھا لیکن صحابہ کو پڑھنے دیا. اور اسی لیے ہم لوگ ایسے لوگوں کے لیے دعا بھی کر سکتے ہیں، ان کے لیے خوب دعائیں کریں گے. یا اللہ جو ان پہ مصیبت پریشانی آئی ہوئی تھی، یا اللہ اس کے عوض انہوں نے خودکشی کی، اپنی جان لی ہے اور اپنے فیملی کو بھی ایک دکھ اور درد دیا ہے، یا اللہ ان کو یہ غلطی معاف فرما. اب یقین کریں کچھ ہی عرصہ پہلے کی بات ہے کہ پتہ چلا کہ ایک بھائی ان کی ڈیتھ ہوئی، اور ان کی ڈیتھ کے بعد ان کے جو والد ہیں بڑے ارلی ایج میں، خیال ہے ہارڈلی وہ 22-23 ایئرز کے تھے، ان کی ڈیتھ ہوئی. ان کے والد صاحب کی جو واٹس ایپ پہ ڈی پی ہے نا، وہ تقریباً 1 سال تک اس لڑکے کی قبر کی تصویر رہی. وہ جو والد ہیں ان کا جو ڈی پی ہے واٹس ایپ کا، وہ 1 سال تک اپنے جوان بیٹے جس کی ڈیتھ ہو گئی اس کی قبر کی تصویر رہی کہ وہ بس اسی غم میں بےچارے اپنی زندگی اب گزار رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے. تو مائی ڈیئر برادرز سسٹرز، میں اپنے دل سے دعا کرتا ہوں ان بہن کے لیے جنہوں نے اپنی جان لے لی. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. جو بھی ان پہ مشکلیں، مصیبتیں، پریشانیاں آئی ہوئی تھیں، اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کا کیا لیول تھا. بہرحال ہماری دعا ان کے لیے ہے، اور ہم کوشش کریں، ہم سارے، میں بھی، آپ بھی، ہم سب مل کے، کہ آئندہ کسی کے ساتھ ایسا نہ ہو. آئندہ کوئی اس طرح کی عائشہ نہ ہو جس کے ساتھ اتنا ظلم ہو کہ وہ دنیا چھوڑنے پر مجبور ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.